बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो इस वक्त सबसे पहला मामला बताना चाहता हूँ वो है इस वक्त हुकूमत के हवाले से और हुकूमत की कुर्बानी के हवाले से। मैंने आपको बड़ी तफसील के साथ बताया था कि हुकूमत और असल हुकूमत के दरमियान मामला ठीक नहीं है, और आपने देखा कि वो जो इसहाक डार है उन्होंने ये कहा कि जनाब हमें IMF जो है वो ब्लैकमेल कर रहा है, हमें श्रीलंका बनाना चाहता है, हम आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क हैं, तो हम ये चीज़ें इस तरह से नहीं करेंगे। और उसके बाद कल शहबाज शरीफ ने भी बड़ा खुल के बोला, और वो कह किसी को रहे थे सुना किसी को रहे थे, और उन्होंने कहा कि जनाब जो पार्टी के अंदर से इसहाक डार के बारे में बोल रहे हैं उनको पार्टी में रहने का कोई हक नहीं है। जिसका मतलब ये था कि देखें रिश्तेदारी हमारी रेड लाइन है, और हमारे रिश्तेदारों के बारे में बात करेंगे तो फिर आपको पार्टी से भी निकाल दिया जाएगा, आपको हर जगह से हटा दिया जाएगा। लेकिन इस वक्त लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है? लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि हुकूमत की अमली तौर पे पहली कुर्बानी हो गई है। कैसे? अब आप जानते हैं कि IMF प्रोग्राम जो है वो इस डिले के अंदर है, और हमें नून लीग ये बता रही है कि उनके पास ऑल्टरनेट प्लान्स मौजूद हैं। अगर IMF प्लान नहीं भी चलेगा तो प्लान बी के ऊपर काम है। और रात को ही खबर आ गई कि पाकिस्तान को चाइना की जानिब से जो $1 बिलियन यानी $1 अरब मिलना थे वो रात को मौसूल हो गए हैं। तो उन्होंने कहा जी मजीद हम बातचीत कर रहे हैं तो वो पैसे भी आ जाएंगे, तो हमारा जो डिफॉल्ट वाला खतरा है या दीगर चीजें हैं वो बिल्कुल हट जाएगी। ये बहुत अच्छी बातें हैं, लेकिन जाहिर है कि कुछ प्रैक्टिकल चीजें भी चाहिए। अब उसके हवाले से मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि शहबाज राना साहब जो है, जो कवर भी करते हैं, ट्राइब्यून के लिखते भी हैं, इकोनॉमी उनकी बेसिक है, उनके मुताबिक असल रियासत ने, मैं लफ्ज गवर्नमेंट इस्तेमाल नहीं कर रहा, उनके मुताबिक जो उन्होंने भी लफ्ज इस्तेमाल किया है, रियासत ने फैसला किया है कि IMF से 9th रिव्यू जो है वो मुकम्मल किया जाएगा और मुआहदा होगा। हुकूमत को 2 टोक पैगाम पहुंचा दिया गया है। ये अमली तौर पे हुकूमत की पहली कुर्बानी है, या हुकूमत और वो जो एक पेज है उसके अंदर पहली दरार आप कह सकते हैं। और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि सारे सिनेरियो के अंदर चूंकि कल बहुत मुलाकातें हुई, और पीपल्स पार्टी जो है जिसके अंदर सलीम मांडवी वाला ने कहा है कि बिल्कुल ठीक है जी, IMF प्रोग्राम के बगैर गुजारा नहीं है, रिव्यू मुकम्मल होना चाहिए। यानी पीपल्स पार्टी भी वही बात कर रही है जो रियासत बात कर रही है। अब इसके दरमियान में आपको यह देखना है कि कल मुलाकातें हुई, मुलाकातों में फजल रहमान भी थे, पीपल्स पार्टी की डेलीगेशन से भी मुलाकातें हुई, दीगर भी, लेकिन पीपल्स पार्टी के चेयरमैन कल नहीं मिले थे, मैंने आपको बताया था। इन सब के बीच में अब लंदन से बुलाया आया है, और नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को फौरी तौर पे तलब कर लिया है कि आप फौरन लंदन पहुंचे, और वो अगले हफ्ते लंदन जाएंगे और वहां पे उनकी मुलाकात भी है। इस मुलाकात के हवाले से कुछ अहम फैसले होंगे, चूंकि नवाज शरीफ की जो वापसी है उसके ऊपर कुछ चीजें की जा रही हैं, और गवर्नमेंट का ख्याल ये है कि जून के महीने के आखिर तक वो कुछ ऐसी चीजें करना चाहते हैं जिसमें मिसाल के तौर के ऊपर वो चाहते ये हैं कि उनका जो नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से जो कानून साजी है उसका काम मुकम्मल हो जाए। अब हुकूमत जो मैंने आपको बताया कि उनकी अमली तौर पे कुर्बानी हो गई, और इसहाक डार जो हैं वो नवाज शरीफ के समधी भी हैं, उनको लाया भी गया है, रिश्तेदार भी हैं, और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी हैं। इसहाक डार के मुकाबले में कल उनकी वजारत ने अलग से बयान जारी किया है। इसहाक डार कह रहे हैं कि हम IMF के सामने नहीं लेटेंगे, ये है वो है, लेकिन मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि पाकिस्तान की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, कल उसने गैर मामूली एलामिया जारी किया। उन्होंने कहा जी IMF से इत्तेफाक राय के लिए बजट की किसी भी शिक पर मुज़ाकरात के लिए तैयार है, हुकूमत IMF प्रोग्राम के लिए पूरी तरह पुरअज़्म है। यानी ये वो बातें हैं जो इससे पहले आपने देखी और वो अलग कर रहे थे। वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं जनाब कि इत्तेहादी हुकूमत ने पहले ही सियासी कीमत पर कई मुश्किल फैसले किए हैं, और मामले की खुश उसलूबी से हल के लिए हमारा IMF के साथ मुसलसल राब्ता है। और वजारत खजाना के मुताबिक उन्होंने IMF की रेजिडेंट नुमाइंदा के बयान का जायजा लिया है, और IMF के साथ नवा जायजा फरवरी 2023 में हुआ। हुकूमत पाकिस्तान ने बर्क रफ्तारी से तमाम तकनीकी उमूर मुकम्मल कर लिए हैं। वाहिद मामला बैरूनी फाइनेंसिंग से मुतल्लिक था, जो कि हमारा ख्याल है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर के दरमियान 27 मई की होने वाली टेलीफोनिक बातचीत में अहसन तरीके से हल हुआ। अगरचे नए माली साल का वफाकी बजट कभी भी नए जायजे का हिस्सा नहीं रहा, ताहम IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर से वज़ीर आज़म की कमिटमेंट के मुताबिक वजारत खजाना ने IMF के मिशन के साथ बजट के अदाद शुमार शेयर किए, जबकि बजट के दौरान भी हमारा IMF मिशन के साथ मुकम्मल राबता रहा है। अब इस चीज को आपको अंदाजा लगा लेना चाहिए कि हुकूमत
کیا بول رہی ہے ٹی وی کے اوپر، لیکن اصل میں جو حکومت ہے انہوں نے فیصلہ کیا ہے اور اس کے اکارڈنگلی ہی وزارت خزانہ نے بیان جاری کیا ہے۔ لیکن میں آپ کو جو ایک اور دلچسپ معاملہ بتانا چاہتا ہوں کہ حکومت اپنی جگہ پہ ان چکروں میں پڑی ہوئی ہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی اپنے کارڈز بھی کھیل رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی وہ بات بھی کر رہی ہے، اور بلاول جو اپنے انٹرنیشنل ٹورز کی نصف سینچری تقریباً مکمل کر چکے ہیں، اب خبر یہ ہے کہ وہ اس مہینے کے آخر میں 2 دورے اور کریں گے، ایک چین کا دورہ ہے، ایک جاپان کا دورہ ہے۔ ان دوروں سے کیا فرق پڑتا ہے یا کیا رزلٹ آئے گا، یہ آنے والے چند دنوں کے اندر ہمیں معلوم ہو پائے گا۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ عمران خان جو ہے، ظاہر ہے کہ انہوں نے بھی چیزوں کو دیکھا ہے، وہ بھی کالز دے رہے ہیں یا معاملات کو دیکھ رہے ہیں، تو بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ عمران خان نے کل رات کو خطاب کیا اور خطاب کرنے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کی گرفتاری کا ایک مکمل پلان ہے، لیکن اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ خوف کا ایک بازار گرم کیا گیا ہے یا خوف کا ایک ماحول بنایا جا رہا ہے۔ وہ کیوں بنایا جا رہا ہے؟ اس لیے بنایا جا رہا ہے کہ اگر ان کی گرفتاری ہو تو لوگ احتجاج نہ کریں۔ ان کے مطابق پاکستان، انہوں نے کہا کہ آپ کب تک اس طرح چیزوں کو برداشت کرتے رہیں گے، لیکن عمران خان نے کہا ہے کہ پرامن احتجاج ہمارا راستہ ہے اور پرامن احتجاج کی انہوں نے بات کی ہے۔ اور رانا ثناء اللہ نے کل یہ بتا دیا تھا کہ عمران خان کی گرفتاری ہوگی اور وہ کارڈز کے اوپر ہے۔ اور ذرا اندازہ کیجئے کہ عمران خان جہاں پہ احتجاج کی کال دے رہے ہیں اور عمران خان کو اندازہ ہے، وہ موقع دیکھ کے ہی چوکا لگا رہے ہیں کہ حکومت کے اندر اور حکومت اور اصل حکومت کے اندر بھی چیزیں ٹھیک نہیں ہیں، تو ظاہر ہے جب چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی تو پھر اس کا کہیں نہ کہیں وہ رزلٹ آنا ہوتا ہے۔ اب آپ جانتے ہیں کہ اعظم خان جو 22ویں گریڈ کے آفیسر ہے اور سابق فارمر پرنسپل سیکرٹری بھی ہیں پرائم منسٹر کے، تو ان کے لاپتہ ہونے کے حوالے سے کل خبریں آئیں، اور اندازہ کیجئے کہ پاکستان کا انٹیریئر منسٹر بجائے اس کے شرمندہ ہو، بجائے اس کے کہ وہ مسئلے کا حل نکالے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اعظم خان لاپتہ ہوئے یا خود ہی کہیں روپوش ہیں، ابھی حتمی طور پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہی باتیں ہم عمران ریاض صاحب کے کیس کے اندر بھی سنتے رہے ہیں کہ جناب وہ کہیں خود چھپ گئے ہیں، ہم نے سرچ آپریشن کرنا شروع کر دیے ہیں، اور اب اس ساری صورتحال میں اب یہی باتیں اعظم خان سے متعلق بھی ہیں۔ اگر وزیر داخلہ کی سنجیدگی کا عالم یہ ہے، اور یہ کوئی اعظم خان عام آدمی نہیں ہے بلکہ پاکستان کا ایک آفیسر ہے، تو آپ اندازہ کیجئے کہ باقی معاملات کے اندر کس طرح سے چیزیں ہوں گی۔ اب انہوں نے کہا جی اعظم خان کے لواحقین نے اپنی درخواست میں یہ نشاندہی نہیں کی کہ کن لوگوں نے ان کو اپنے ساتھ لیا ہے یا وہ کہاں سے غائب ہوئے ہیں، تو اس بارے میں ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ یعنی آپ آسانی کے ساتھ اپنے سر سے بوجھ اتارنے کے لیے کہہ دیں کہ جی وہ کوئی روپوش ہو گیا ہے، تو میرے خیال سے اس سے بدترین چیز کوئی نہیں ہو سکتی۔ آپ کو ذمہ داری قبول کرنی چاہیے، اور آپ ذمہ داری قبول نہیں کرتے تو پھر آپ کو گھر چلے جانا چاہیے۔ اگر آپ سے ملک نہیں چل رہا تو آپ مان لیجئے کہ آپ مکمل طور پہ ناکام ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب میں آپ کو اسی حوالے سے فردر اپڈیٹس دے دیتا ہوں کہ اسلام آباد میں جو اعظم خان کی گمشدگی کے حوالے سے ان کے اہل خانہ ہیں، انہوں نے تھانہ کوسار کے اندر ایک درخواست دی تھی تاکہ وہ ان کا جو مقدمہ ہے وہ درج کیا جا سکے۔ تو اب اس وقت اطلاعات یہ ہیں کہ وہ بے شک حکومت جو مرضی کہتی رہے، رانا ثناء اللہ جو مرضی کہتے رہے، اعظم خان کی گمشدگی کے اوپر ان کے اغوا کا مقدمہ درج کیا گیا ہے، اور ان کے بھانجے محمد سعید خان کی مدعیت میں تھانہ کوسار میں درج مقدمے کے حوالے سے بتایا گیا کہ 15 جون کو شام 6:30 بجے سے 7 بجے اسلام آباد میں کام کے سلسلے میں گھر سے نکلے سے تب سے لاپتہ ہے اور فون شون بند ہے۔ تو پولیس نے دفعہ 365 کے تحت ان کے اغوا کا مقدمہ جو ہے وہ درج کیا ہے۔ تو اس پورے سینیریو کے دوران آپ کو جو چیز سمجھ آ رہی ہے کہ حکومت کا کوئی سر پیر نہیں ہے، حکومت جو بات کہہ رہی ہے اس کے اوپر اعتبار کرنا مشکل ہے، اور حکومت کو لگ یہ رہا ہے کہ ظاہراً اس وقت آپ کو رانا ثناء اللہ، اسحاق ڈار، شہباز شریف جو ہیں وہ حکومت میں نظر آ رہے ہیں، لیکن حکومت جو وزارت خزانہ کا سٹیٹمنٹ ہے وہ بتا رہی ہے کہ ان کے ہاتھ سے چیزیں نکل چکی ہیں، اور عملی طور پہ اب یہ ایک سامنے ڈمیز ہیں۔ اور اب پیپلز پارٹی اگر فیصلہ کرتی ہے کسی بھی وقت حکومت چھوڑنے کا، تو میرے خیال سے پھر جو رہی صحیح ہے یا ان کے وہ اس کے اندر آخری کیل تابوت کے اندر ہے وہ بھی ٹھونک دیا جائے گا۔ تو یہ مجموعی طور پہ اب تک کی اپڈیٹس تھی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔